बुजुर्गों का एहतराम करता हूँ। ये पुराना सियासत छोड़, सियासत ही छोड़, घर बैठे मुल्क के लिए दुआ करे। एक्सपीरियंस इज एक्सपीरियंस। ये हर घर में ये होता है कि बाबा को, आपको तो आता कुछ नहीं, मेरे को आता है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी दुबई रवाना। अपने वालिद आसिफ जरदारी के इंटरव्यू के चंद घंटों बाद सोशल मीडिया प्रोफाइल पिक्चर भी तब्दील कर दी। नई तस्वीर में साबिक वज़ीर आज़म शहीद बेनज़ीर भुट्टो को बिलावल भुट्टो के कंधों पर हाथ रखकर मुस्कुराते हुए देखा जा सकता है। दूसरी तस्वीर में खाला और बहनों के साथ नजर आ रहे हैं। साबिक सदर आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर भी दुबई रवाना। गुज़श्ता रोज एक इंटरव्यू में आसिफ अली जरदारी ने 3 पीस और 4 पीस का फर्क बताया था। कहा था बिलावल भुट्टो को इलेक्शन लड़ने के लिए जो टिकट जारी होगा उस पर भी मेरे दस्तखत होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी अभी ज़ेरे तरबियत हैं। नई पौध की सोच यही है कि बाबा को कुछ नहीं पता। तर्जुमान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन शाजिया मरी ने बिलावल भुट्टो और आसिफ जरदारी के दरमियान इख्तिलाफात की खबरों को बेबुनियाद करार दे दिया। कहा बिलावल भुट्टो जरदारी ज़ाती मसरूफियात की वजह से दुबई गए, वो वहाँ जाते रहते हैं। दुबई रवानगी की ख़ास वजह नहीं, वो अपना दौरा खैबर पख्तूनख्वा मुकम्मल करके बैरून मुल्क गए। बिलावल भुट्टो वतन वापस आकर 30 नवंबर को क्वेटा में पार्टी के यौम तासीस के जलसे से खिताब करेंगे। निगरां वफाकी वजीर दाखिला सरफराज बुगटी ने चेयरमैन PTI को अदालतों का लाडला करार दे दिया। बरतानवी खबरसां इदारे को इंटरव्यू में कहा, चेयरमैन PTI को जेल में दी जाने वाली सहूलियात का आम शहरी तसव्वुर नहीं कर सकता। अदालती निज़ाम में इस्लाहात की बहुत ज़रूरत है। निगरां हुकूमत नवाज शरीफ को कोई फेवर नहीं दे रही। निगरां हुकूमत के लिए नवाज शरीफ और बिलावल एक जैसे हैं, सब के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड है। इंतखाबात से मुताल्लिक वजारत दाखिला ने इलेक्शन कमीशन को हर किस्म के ताउन की यकीन दहानी कराई है। अल कादिर ट्रस्ट 190 मिलियन पाउंड केस की तहकीकात। नैब की तफ्तीशी टीम की अडियाला जेल में चेयरमैन PTI से 6 घंटे तफ्तीश। 9 मई वाकयात में भी चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी से तफ्तीश। चेयरमैन PTI ने वकला की मौजूदगी के बगैर पुलिस के जवाबात देने से इनकार। तोशाखाना केस में चेयरमैन PTI की सुप्रीम कोर्ट में जमानत की दरखास्त। ट्रायल कोर्ट का हुक्म कलअदम करार देने की इस्तदा। सेशन अदालत इस्लामाबाद से चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी के खिलाफ मुबैना गैर शरई निकाह केस खारिज। दरखास्त गुजार मोहम्मद हनीफ ने केस वापस ले लिया। तकनीकी बुनियाद पर केस वापस लेना चाहता हूँ। दरखास्त गुजार का मौक़िफ़ अदालत ने दरखास्त मंजूर करते हुए केस खारिज कर दिया। दरखास्त गुजार ने चेयरमैन और बुशरा बीबी पर दौरान इद्दत निकाह करने का इल्ज़ाम आयद कर रखा था। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ की ज़ेर सदारत खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल की अपेक्स कमेटी का इजलास। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान की पायदार माशी बहाली में पाक फौज की हुकूमत के साथ मुकम्मल ताउन के आज़म को दोहराया। कमेटी ने सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए उठाए गए अब तक के इक़दामात पर पेशरफ्त को इत्मीनान बख्श करार दिया। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर से इमाम काबा की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर बातचीत। आर्मी चीफ ने कहा, इमाम काबा का दौरा पाकिस्तानी अवाम के लिए बाइस एजाज़ है। दुनिया भर के मुसलमान हरमैन शरीफैन का बेपनाह एहतराम करते हैं। इमाम काबा शेख सालेह बिन अब्दुल्ला बिन मोहम्मद बोले, इस्लाम की गलत तशरीहात की कोई गुंजाइश नहीं। इस्लाम अमन और भाईचारे का मजहब है। मुसलमानों, फ़लसफ़ा तक़वा पर सख्ती से कारबंद रहो। छोटे छोटे इख्तिलाफात पर किसी को काफिर करार न दें। नेक और सालेह कामों के फ़रोग़ में ताउन करें। फैसल मस्जिद में इमाम काबा शेख सालेह बिन अब्दुल्ला का नमाज जुमा के दौरान खुतबा। कहा, मुसलमानों की मिसाल जिस्म की मानिंद है जो एक दूसरे को मजबूत करते हैं। आखिरत की बेहतरी के लिए खुद
سندھ میں ہم اپنی حکومت بنائیں گے، آنے والا وقت مظلوموں کا ہے، عوام کو مسائل کی دلدل سے باہر نکالیں گے۔ ایم کیو ایم رہنما مصطفیٰ کمال کی نون لیگی رہنماؤں کے ساتھ پریس کانفرنس، کہا سندھ کے عوام کو مسائل کی دلدل سے باہر نکالیں گے۔ بشیر میمن بولے سندھ ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا، ہم ایک دوسرے کی طاقت بنیں گے، کراچی جیسے شہر میں پینے کا پانی نہیں۔ اورنگی ڈکیتی کیس میں گرفتار ڈی ایس پی کے انکشافات، سندھ پولیس کا ایس ایس پی عمران قریشی کے خلاف بھی کارروائی کا آغاز، آئی جی سندھ کا ایس ایس پی کے خلاف کارروائی کے لیے محکمہ داخلہ سندھ کو خط، خدمات فوری اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کے حوالے کرنے کی سفارش۔ لاہور آج بھی دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں سر فہرست، لاہور سمیت پنجاب کے 10 اضلاع میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا نفاذ، آج اور کل تعلیمی ادارے بند رہیں گے، مارکیٹس دوپہر 3 بجے کھلیں گی، اتوار کو کاروبار مکمل بند ہوگا۔ لاہور میں مال روڈ پر اتوار کے روز گاڑیوں کا داخلہ بند ہوگا، صرف سائیکلنگ کی اجازت ہوگی۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی زیر صدارت نگراں وفاقی کابینہ کا اجلاس، پاکستان کویت کے درمیان سرمایہ کاری کے لیے 7 مفاہمتی یادداشتوں کی منظوری، یادداشتوں پر وزیر اعظم کے دورہ کویت کے دوران دستخط کیے جائیں گے۔ نگراں وزیر اعظم کی مفاہمتی یادداشتوں میں صوبوں کے ساتھ تعاون یقینی بنانے کی ہدایت۔ سینٹ میں اسٹیٹ بینک ملازمین کی بھاری بھرکم تنخواہوں کی گونج، سینیٹر دنیش کمار اور پلوشا خان نے گورنر اسٹیٹ بینک کی 40 لاکھ تنخواہ پر سوال اٹھا دیا۔ وزیر خزانہ شمشاد اختر نے واضح کیا ایم پی اسکیل نجی شعبے سے پروفیشنلز لانے کے لیے بنایا گیا، پروفیشنلز کی تنخواہوں اور مراعات پر نظر ثانی کی گئی ہے۔ وفاق کی عیاشیاں ختم نہیں ہوتی، پھر کہا جاتا ہے 18ویں ترمیم پیسے کھا گئی۔ رضا ربانی کی سینٹ میں یلغار، کم سے کم تنخواہ پر توجہ دلاؤ نوٹس بھی لے آئے، کہا آئین کا تقاضا ہے ہر 5 سال بعد نیا این ایف سی ہوگا۔ اسحاق ڈار بھی بولے دسمبر 2009 میں این ایف سی ہوا تھا۔ حکومت کا ملکی برآمدات کو $100 ارب تک بڑھانے کا پلان تیار، چینی صدر شی جن پنگ اور نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کے پلان پر عمل درآمد شروع۔ وزیر تجارت و صنعت گوہر اعجاز نے برآمدات کو $100 ارب تک پہنچانے کی حکمت عملی تیار کر لی۔ ہفتہ وار بنیادوں پر مہنگائی کی شرح میں 0.06% کی معمولی کمی، سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی مجموعی شرح 41.13% ریکارڈ۔ ادارہ شماریات کے اعداد و شمار جاری، گزشتہ ہفتے 18 اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوا۔ ملکی تاریخ میں بلند ترین شرح سود، بینکوں سے قرضوں کے حصول میں نمایاں کمی۔ اسٹیٹ بینک کی رپورٹ کے مطابق شرح سود نے آٹو فائنینسنگ کو سب سے زیادہ متاثر کیا۔ گاڑیوں کی خریداری کے لیے بینکوں سے ملنے والے قرضے ایک سال میں 345 ارب روپے سے کم ہو کر 264 ارب روپے ہو گئے۔ حکومت کی کاروبار دوست پالیسیاں، اسٹاک مارکیٹ میں نئی تاریخ رقم، 100 انڈیکس تاریخ میں پہلی بار 59,000 کی سطح عبور کر گیا۔ 100 انڈیکس 701 پوائنٹس اضافے سے 58,899 پوائنٹس پر بند۔ پاک فضائیہ کی پہلی خاتون فائٹر پائلٹ مریم مختار کی شہادت کو 8 برس بیت گئے۔ مریم مختار نے جرأت و بہادری کی تاریخ رقم کی، قوم کی قابل فخر بیٹی کو تمغہ بصالت سے نوازا گیا۔ افغانستان نے بھارت میں اپنا سفارت خانہ مستقل بنیادوں پر
بند کر دیا۔ رپورٹس کے مطابق افغان حکومت نے موقف اختیار کیا ہے کہ بھارت کی جانب سے سفارتی تعاون نہ ملنے پر سفارت خانہ بند کیا گیا۔ سفارت خانہ بند کرنے کے فیصلے کا اطلاع جمعرات سے ہو چکا۔ بکو پھیل گئی بات شناسائی کی، اس نے خوشبو کی طرح میری پذیرائی کی۔ وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، وہ کہیں بھی گیا لوٹا تو میرے پاس آیا، بس یہی بات ہے اچھی میرے ہر جائی کی۔ اور محبت اور خوشبو کی شاعرہ پروین شاکر کے چاہنے والے آج ان کا 71واں یوم پیدائش منا رہے ہیں۔ پروین شاکر کے الفاظ کے انتخاب اور لہجے کی شگفتگی کا سحر آج بھی باقی ہے۔